जैसे कि तुम खुदा को देख रहे हो, ये ना हो सके तो ये समझो कि खुदा तुम्हें देख रहा है। यानी नमाज में दीन का ख्याल आना चाहिए, दुनिया का ख्याल नहीं आना चाहिए। अब बात खुलकर समझ में आ गई। ख्वाजा गरीब नवाज की मुफस्सिर तफसीर दानी, हदीस दानी, फिक़ह दानी, शरीयत दानी समझ में मुकम्मल तौर पर आ गई कि आप कितने बड़े मुफस्सिर, आप कितने बड़े मुहद्दिस, आप कितने बड़े शारिह हदीस थे। कि सुनो, ख्वाजा गरीब नवाज ने उसी नमाज नबी के पस मंजर की वजाहत कर दी है कि नबी ने सजदा को लंबा क्यों किया था। इसीलिए कि नमाज में दीन का ख्याल आना चाहिए था, और नमाज में दीन का ख्याल जरूरी है। तो हुसैन दुनिया नहीं दीन है, इसलिए नमाज लंबी कर दी गई, इसलिए नमाज और उसका सजदा लंबा कर दिया गया है। दीन अस्त हुसैन, दीन है इमाम हुसैन। वरना अगर हुसैन को दुनिया कहोगे, इख्तिदार परस्त कहोगे, ज़िमामे हुकूमत की बागडोर दुनियावी एतबार से थामने वाले कहोगे, हुकूमत की बागडोर चलाने वाले कहोगे, हवस और हिर्स का लालची कहोगे, तो हुसैन पर एतराज नहीं, नबी की नमाज पर एतराज होगा। इसलिए नबी की नमाज पर एतराज करने वालों, ध्यान में रखना, ईमान चला जाएगा। खैर है, तो आपने देख लिया इमाम ख्वाजा गरीब नवाज। अब इस पूरे तसव्वुर में मैं ये बताना चाहता हूं कि यजीद को किसी ने रहमतुल्लाह अलैह नहीं कहा। इख्तिलाफ ही है जब कि उसको लानती कहना या नहीं, लानती होने में इख्तिलाफ, कि लानती कहना या नहीं इसमें इख्तिलाफ है, रहमतुल्लाह अलैह कहना या नहीं इसमें इख्तिलाफ नहीं, इसमें तो तय है कि नहीं कहना। लानतुल्लाह अलैह कहना या नहीं इसमें इख्तिलाफ है। तो सबों ने कहा बिल इत्तिफाक, बशमुल बाज लोगों ने एहतियात का फतवा दिया, और हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल ने कुरान की आयत करीमा सूरह मोहम्मद से साबित कर दिया कि वो इतना बड़ा फसादी था, रहम करने वाला था, सिला रहमी को कता करने वाला था। इस बुनियाद पर उस पर लानत अल्लाह ने की है। उलाइकल्लज़ीना लअनहुमुल्लाह फअसम्महुम वअमा अबसारहुम। इससे पहले की आयत करीमा फहल असैतुम इन तवल्लैतुम अन तुफसिदू फिल अर्द व तुक़त्तिउ अरहामकुम। तो क्या तुम्हें हुकूमत मिल जाएगी तो तुम फसाद करोगे, दहशत फैलाओगे? काबा को तारीख उठाकर देख लो, यजीदियों ने अपने दौरे हुकूमत में 3 दिन तक मक्का में हरम काबा में मुहर्रमात को मुहल्ललात से बदल दिया है, यानी बेटियों से जिना का ऐलान कर दिया, बहनों से सारे मुहर्रमात को हलाल करार दे दिया है। अल्लाह अल्लाह, ऐसा फसादी, ऐसा दहशतगर्द, ऐसा शरीयत का उल्लंघन करने वाला, ऐसा शरीयत की पामाली करने वाला हक परस्त होगा। मैं कहता हूं यजीद परस्तों, यजीद को मानने वालों, यजीदियों, खुदा के वास्ते इमाम हुसैन को न देखो बल्कि नबी को देखो कि इमाम हुसैन जब तड़प जाते थे तो नबी लुआबे ध्यान डाल देते थे। इमाम हुसैन भूख और प्यास से जब तड़पते थे तो नबी पाक प्यास को दूर करने के लिए अपना लुआब डाल देते थे और अपनी जबान डाल देते थे, वो चूस चूस कर प्यास को खत्म करते थे। मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ऐसा सच्चा दौरे हुकूमत या सियासत और इख्तिदार के लिए जंग लड़ेगा? नहीं। मैं उस हदीस की वजाहत कर दूं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ाहिरी हयात ज़ाहिरी तौर पर ही फरमा दिया था कि मेरे इस नवासे को मेरी उम्मत शहीद करेगी। हजरत उम्मे सलमा और हजरत अली की भी रिवायत है, मशहूर रिवायत, शहीद करेगी। ये मिट्टी भी करबला की ला की दी है, और ये उम्मे सलमा, ये मिट्टी जब लाल हो जाए तो तुम समझ लेना कि मेरा ये नवासा शहीद हो। तो इमाम हुसैन तो नबी पाक के इस सदाकत का इजहार करने गए थे। नबी ने जो फरमा दिया था उसको अमली जामा पहनाने के लिए गए थे। इसलिए खबरदार खबरदार, इमाम हुसैन पर सियासत, इमाम हुसैन पर हुकूमत की लालच का फतवा निहायत ही गलत है। और एक और बात वाज़ेह कर दूं, इमाम हुसैन पर यह भी एतराज होता है कि इमाम हुसैन को जब मालूम था कि अपोजिशन बहुत है तो क्यों अपनी जान को हलाकत में डाल दिए। शरीयत, जान बचाना शरीयत में फर्ज है। याद रखो, शरीयत 2 तरह की होती है। 2 तरह से मुराद शरीयत के 2 पहलू होते हैं। एक कहते हैं रुखसत, एक को कहते हैं अजीमत। यानी अगर काफिर के नरगे में आप फंस गए हैं, काफिर कह रहा है मार दूंगा वरना तुम मेरे देवता का नाम लो, बचना चाहते हो तो कलमे तैयबा से मुनकिर हो जाओ, तो कल्बहु मुतमइन्नुम बिल ईमान, सूरह नहल। अगर आपका दिल ईमान पर मुतमईन है तो जबान से कह देने में आपकी कोई गिरफ्त नहीं होगी, इसको कहते हैं रुखसत। और अगर आपने कह दिया तुम मार दो काफिरों, हजारों जाने तुम्हारे लिए कुर्बान, मगर मैं अपना कलमा से नहीं बिखरूंगा, कलमा से नहीं मुनहरिफ होऊंगा, तो ऐसी शरीयत पर भी, इस पर भी अमल करने को शरीयत इजाजत देती है जिसका नाम है अजीमत। तो इमाम हुसैन जानते थे
کہ جاؤں گا تو یہ 18 مہینے کے بچے کو لے جانا یہ کوئی جہاد کرنے والا ہے؟ خوب اچھے سے جانتے ہیں دنیا علی اصغر کو کیوں لے کر گئے. دنیا کتنی کم عقل ہو گئی ہے کہ 18 مہینے کا بچہ دودھ پیتا ہوتا ہے، وہ کیا جہاد کرے گا؟ مگر نہیں، امام حسین نے نبی پاک کے قول کی صداقت اور اس کی سچائی کے لیے اپنے اہل بیت کو لے گئے. اور ایک سب سے امپورٹنٹ بات، اس کو غور سے سنو. امام حسین جب گئے کربلا کے میدان میں تو یزید کو بھی پہچاننے کی کوشش کیجیے گا. جب گئے تو امام حسین اپنا خیمہ لگائے، وہ لوگ بھی اپنا خیمہ لگائے، یزیدی بھی. ایک دم غور سے کیجیے. امام حسین، ہمارا اور آپ کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں اگر کسی سے لڑائی ہو جائے، باپ بیٹا موجود ہو تو باپ بیٹے کو کہہ دیتا تم جاؤ میں دیکھ لیتا ہوں. بڑا چھوٹے کو سامنے نہیں بھیجتا اپنی آنکھوں کے سامنے، بلکہ بڑا جاتا ہے. امام حسین جب کربلا میں آتے ہیں تو پہلے عباس، علی اصغر، برادران عباس، حر اور دیگر جتنے بھی ہیں سب کو ایک بعد دیگرے بھیجتے جا رہے ہیں، سب شہید ہو رہے ہیں. بات کیا ہے؟ سب کی لاش اٹھا اٹھا کر خیمے میں رکھ رہے ہیں، امام حسین نہیں جا رہے. دنیا پریشان، ذہن حیران، کیا بات ہے کہ سب لہو لہان پھر بھی حسین. جواب مل گیا حقیقت کا. گہرائی سے سوچو پیارے، گہرائی سے سوچو. عباس گئے، عباس مومن تھے، علی اصغر گئے مومن، اور محمد مومن، برادران عباس مومن، اور مومن، یہ سب رفقائے حسین مومن تھے. اور مومن کا قاتل مرتکب کبیرہ ہوتا ہے، اور مرتکب کبیرہ کی شفاعت ممکن ہے. وہ ہمیشہ کا جہنمی نہیں. گناہ کاٹ کر کے، عذاب کاٹ کر کے، گناہوں کا بدلہ لے کر کے، عذاب کاٹ کر کے مصطفیٰ کی شفاعت مل سکتی. تو امام حسین دھیان دینا چاہتے ہیں کہ سنو، عباس کا قاتل مومن تھا، علی اصغر کا قاتل مومن تھا، اور محمد کا قاتل مومن تھا، حر کا قاتل مومن تھا، حسین کے رفقا اور دیگر برادران عباس کا قاتل مومن تھا. تو میں انہیں موقع دے رہا تھا کہ مومن کے قتل کر دینے کے بعد کہیں پیاس ان لوگوں کی بجھ جائے، یزیدی پیاس بجھ جائے، اور میں مصطفیٰ اپنے نانا سے جا کر کہہ دوں کہ ہے تو آپ کی امت گناہ کبیرہ کیے ہیں، شفاعت کر دیجیے. گویا حسین یہ کہنا چاہتے تھے کہ اے لوگو، اے یزیدیو، تم یہ نہ سمجھنا کہ میں اپنے سامنے اپنی جان بچانے کے لیے ان کو دے رہا ہوں، ہرگز نہیں. میں تمہیں موقع دے رہا ہوں، میں نانا کی شفاعت کا موقع دے رہا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ میرے نانا رحمت للعالمین ہے، میں انہی کا نواسا ہوں، ان کے لعاب دہن سے میری سینچائی ہوئی ہے، میرے رگوں میں انہی کے لعاب دہن خون بن کر کے دوڑ رہے ہیں. اس لیے سنو، رحمت للعالمین کا نواسا بھی آج تم پر رحم کر رہا ہے، وہی تصور دے رہا ہے کہ سنو، عباس کو تم نے میں نے دے دیا، وہ مومن تھے، اور دیگر کو دے دیا، وہ مومن تھے، مگر سن لو، میں مومن تو ہوں، مگر مومن کے ساتھ ساتھ میں دین اسلام ہوں، میں اسلام ہوں. اب بات نبی کی اس حدیث خواجہ غریب نواز کی بولی کہ امام حسین دین ہے، امام حسین دین ہے، امام حسین دین کی پناہ ہے، بات سمجھ میں کھل کر آ گئی کہ امام حسین موقع دینا چاہتے تھے امت محمدیہ کو کہ کبیرہ گناہ کرنے کے بعد میں نانا سے شفاعت کی امید تم سے بند کر کے رکھے ہوا ہوں کہ نانا سے شفاعت کرواؤں گا، مگر جب تم مجھے قتل کر دو گے، مجھے شہید کر دو گے، تو قاتل عباس مومن، قاتل عون مومن، قاتل حر مومن، قاتل، یہ سب قاتل مومن ہے، مگر حسین کا قاتل قاتل اسلام ہے، قاتل دین ہے، قاتل ایمان ہے، اور ایمان کا قاتل کافر ہو جائے گا، اور کافر کے لیے شفاعت بھی نہیں، مغفرت بھی نہیں. اب بات کھل کر سمجھ میں آ گئی کہ یزیدیوں کو کتنا موقع دیا گیا، پھر بھی لوگ یزید کو امیر المومنین ثابت کرنے پر تلے ہوئے ہیں. اب آخری میں ایک حدیث پاک کی وضاحت کر دوں اور آپ کو سمجھ جائیے. حدیث قسطنطنیہ کو بہت واویلا کے طور پر اس کو شور مچائے ہوئے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری شریف میں فرمایا، ان من امتی یغزون مدینہ قیصر مغفورا لہم، میری امت کا بعض جو قیصر پر حملہ کرے گا وہ بخشا جائے گا. اس حدیث پاک کو لے کر کے کہتے ہیں کہ چونکہ قیصر جو قسطنطنیہ ہے وہ اس پر حملہ کرنے والوں میں یزید بھی شامل تھا، تو یزید بھی مغفرت کا حامل ہے. ایک لفظ میں سنیے، اس میں یزید کا نام ہی نہیں،
اس میں یزید کا نام ہی نہیں، اور حسین کا نام قرآن میں، حسین کا نام حدیث میں صراحت کے ساتھ، قرآن میں تو اشارہ، قرآن میں تو تفسیر